वेलकम बैक टू जागो दुनिया नाजरीन। और बिलाल भाई से बात हो रही है। बिलाल भाई को आप फ़ोन कर सकते हैं लाहौर स्टूडियो में डायरेक्टली 042-3630-8154। आई रिपीट द नंबर 042-3630-8154। बिलाल भाई ख़त आया है मुझे मिसेस एहतशाम से, जो कहती हैं कि मैं बड़ी खुश हूँ कि आप कराची से अपना शो कर रही हैं। हम समझे थे कि बिलाल भाई नहीं कर सकेंगे आपके साथ, लेकिन हम बहुत ही ज़्यादा खुश हैं। इट्स एक्सीलेंट टू वॉच हिम डू द शो फ्रॉम लाहौर। इन फैक्ट इट्स मोर कंफर्टेबल एज ही हैज़ एन अनइंटरप्टेड टाइम एंड वी आर एबल टू अंडरस्टैंड हिम बेटर। तो मिसेस एहतशाम बहुत खुश हैं कि मैं आपको बार बार इंटरप्ट नहीं कर रही हूँ, और वो कहती हैं वी लव यू एंड आर कॉन्स्टेंटली प्रेइंग फॉर योर फादर्स हेल्थ। आई लव मिसेस एहतशाम। मैं अभी पिछली मेल पे बात कह रहा था कब्र के हवाले से, तो एक आखिरी आपको हदीस इस पे अर्ज़ करूं। कब्र में जब मुर्दा लेटा होता है तो जब उसको दफना के लोग वापस जा रहे होते हैं तो उनके कदमों की आहट वो सुन सकता है, और उनके पलट के उनकी तरफ पलटता है और कहता है उनसे कि तुम मुझे तन्हा छोड़ के क्यों जा रहे हो। ये बताने का मकसद सिर्फ ये है कि जो मौत वारिद होती है वो हम जिंदा लोगों के लिए होती है, जो मर चुका है उसके लिए तो एक नई ज़िंदगी की इर्तिका है, और ऐन मुमकिन है वो हमसे ज़्यादा मज़े में हो और हम बिला वजह उसके लिए एक गम सेलिब्रेट कर रहे हों। इसलिए मेरे ख़्याल में इसमें बड़ी हिकमत है अल्लाह की और उसके रसूल की कि आप मरने वाले को एक खूबसूरत तरीके से खुदा हाफिज़ कहें। अभी एक मेरे रिलेटिव की डेथ हुई तो मेरी फैमिली वहाँ जा रही थी, तो मैं नहीं जा सकता था, तो मैंने उनको कहा कि जब उनको लेके जा रहे हों तो आप मेरी तरफ से उनको बहुत भरपूर खुदा हाफिज़ कहिएगा। यही कर सकता है इंसान, इससे ज़्यादा और कुछ कर नहीं सकता। अपने गम को दूर करने के लिए आप लाहौल और इन्ना लिल्लाह पढ़ें। नादिया असगर हैं खातून। नादिया असगर, मैं आपका नाम लेके बात इसलिए कह रहा हूँ कि आपने बहुत ही एक एहतमाम वाली बात पूछी है कि ये मामला कब होगा। जिस तरह फरीहा बात कह रही थी, और मैं फरीहा को अदब में ये बात नहीं कह सका। देखो, जब भी कोई दोस्त अहबाब या कोई भी शख्स अगर कहे ना कि इस मामले के लिए दुआ करो, तो दिल से दुआ निकलती है और इंसान दिल से ही खुदा से इल्तिजा कर रहा होता है कि अल्लाह तो इस मुसलमान भाई और बहन की मुश्किल जो है वो आसान कर दे। लेकिन जो ही वो शख्स ये अगली बात करता है ना कि आप ये बताइए कब होगा, तो दिल जो है वो उठ जाता है हर बात से कि आप कैसी बात करते हैं, आप क्या चाहते हैं कि आपका सवाल का जवाब देने वाला शख्स जो है वो खुदा के घर में झांके, ट्रेस पास करे, और ये आपको तस्कीन देगी बात। दिस सीम्स टू बी नॉट अ वेरी गुड थिंग टू मी। मैं अदब से बात कह रहा हूँ कि फ़र्ज़ करें कि अगर इस बात का इल्म भी हो, तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई अच्छा शख्स, बाकिरदार शख्स कभी भी किसी के घर की बात जो है वो बाहर करेगा। अगर आपके घर में लोग और मेहमान आए और उनको आपके घर के रख रखाव का इल्म हो, why would you go out on a street and talk about that? You wouldn't. आप बस दुआ करने के लिए कहा करें, इससे ज़्यादा आप ये ज़ोर ना लगाएं। आपका वक्त तब बदलेगा नादिया असगर, जब आप इस परेशानी से हट जाएंगी कि कब होगा। जिस दिन आपने इस जगह से अपने आप को जुदा कर लिया, आपसे वक्त जो है वो पलट कर देखेगा आपकी तरफ, एंड थिंग्स विल मूव इंशाल्लाह ताला। जी अस्सलाम वालेकुम जी, फरमाइए बेटा। हाँ, निखत बोल रही हूँ, मुझे अपने बेटे के बारे में पूछना था। जी बेटा बोलिए। बेटे का नाम है उजैर। उजैर जी, इसके लिए बताइएगा कुछ। और ये जैसे ये ना पढ़ सके तो इसकी जगह मैं पढ़ लूँ अगर। निकत, उजैर की उम्र बताना और इसके वालिद का नाम बताना। जी, उजैर की उम्र है 22 साल, वालिद का नाम है सैयद जावेद अहमद। निकत, उजैर जो है ये मुझे ऐसा लगता है कि इसमें दो खूबियाँ जो हैं वो बड़ी अच्छी होंगी। एक तो ये अपने ख्याल से बदलेगा नहीं, जिसको कि अगर आप एक लफ्ज़ दो नरम सा तो वो रिजिड हो सकता है। दो, ये सुस्ती की तरफ जाएगा और ये बहुत एग्रेसिवली आगे बढ़ने की कोशिश शायद ना करे। प्रॉबेबली, आई डोंट नो इफ ही इज ही मैरिड। नहीं। तो ये इसके बारे में इसकी क्या राय है, शादी के बारे में? शादी के बारे में मतलब ये कि पसंद तो करता है किसी को, लेकिन ये है कि शादी भी चाहता है जल्दी हो जाए। अब देखो, इसकी बात जो है ना एसोसिएट कर दो। आस्क हिम टू बी स्टेबल इन हिज कैरियर एंड देन ही कैन मैरी, बिकॉज ही हैज अ टेम्परामेंट ऑफ फॉलोइंग इन लव बाय पुटिंग द एंटायर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑन समबडी एल्सेज शोल्डर। ये मामला जो है ये थोड़ा सा नाकिस है।
اگر ممکن ہو نزت تو آپ جو میں تسبیح آپ کو کہہ رہا ہوں یہ آپ بھی پڑھو اور عزیر کو بھی دو. عزیر پڑھے یا نہ پڑھے یہ اللہ کی مرضی ہے, آپ اپنی حجت پوری کرو اس سے کہہ کے کہ وہ یہ پڑھے. لا حول ولا قوت الا باللہ یا سلام یا مومن اور یا ولی یا نصیر, یہ تینوں تسبیحات 300 دفعہ کم از کم وہ ضرور پڑھ لے. زیادہ ولی یا لطیف, نصیر, ناصر سے نصیر, اچھا یہ تینوں تسبیحات پڑھیں. آپ جو ہے وہ درمیان والی تسبیح جو ہے یا ولی یا نصیر وہ نہ پڑھیے گا, آپ اس کی جگہ پڑھیے گا یا ولی یا والی. اوکے انشاءاللہ تعالیٰ things should move at a slow pace but they will move انشاءاللہ تعالیٰ. آپ عزیر کو بہت فورس نہ کریں کسی بھی چیز کے لیے, اس کو اپنے پیس پہ نصرت چلنے دیں انشاءاللہ تعالیٰ. he is a good boy but a little difficult in his temperament. لیکن right after he gets married you will see a remarkable change in him. Then he will try to please his wife by any method. یہ جتنی اس کی stubbornness آپ دیکھ رہی ہیں یہ انشاءاللہ تعالیٰ شادی کے بعد بالکل مناسب ہو جائے گی. So you just don't have to worry about the thing. تسبیح پڑھو اور اللہ سے اچھی دعا کرو. عظمیٰ میں آپ سے آخری صرف جملہ یہ کہوں گا بیٹا کہ جب تک ایک چیز ہوتی ہے جس کو کہتے ہیں موربیڈیٹی. ایک تازہ ترین پانی بھی اگر بہت دیر تک رکھا گیا ہو نا تو وہ بھی باسی ہو جاتا ہے, اس میں سے بھی بدبو آنے لگ جاتی ہے. خیال اگر انسان تبدیل نہ کرے نا تو وہ بھی سٹنگ کرتے ہیں. اس لیے اپنے دروازے اور کھڑکیاں جو ہے نا, یہ گھر کے دروازے کھڑکیاں نہیں ہیں, ان کو کھلا رکھتے ہیں تاکہ تازہ ہوا اندر آئے. دس فریشنس ول ٹیک یو ٹو اے بیٹر پلیس. ورنہ یہ جو اسٹریس ہے آف بینگ possessed by what you believe in, یہ بہت دور پھر آپ کو تکلیف دے گا. جی کین آئی ٹیک دا کالر ناؤ؟ ہیلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی بلال صاحب میرا نام روبینہ ہے. جی جی. اور میں لاہور سے بول رہی ہوں. مجھے پوچھنا یہ تھا اپنی شادی کے بارے میں تھوڑا سا. جی بتائیے. کہ میری سمجھ لیں کہ انگیجمنٹ یا انٹرسٹ تھا. طاہر نام ہے لڑکے کا. وہ پہلے تو بہت زیادہ انٹرسٹڈ تھا لیکن ابھی وہ از ویری ریلیکٹنٹ کہ وہ شادی وادی کے لیے نا. تو آئی ڈونٹ نو کہ کیا سچویشن ہے, آپ پلیز تھوڑا گائیڈ کریں ہمیں. روبینہ ایک آپ کو شاید بات اندازہ نہ ہو, طاہر از ٹوٹلی اے ڈفرنٹ پرسن دین واٹ یو آر. جی. یو آر فاسٹ, rigid, outspoken and energetic. Tahir is little fat, bulky, slow and not romantic actually at all. You're so right. You're so right. Rubina, you have to take things easy. آپ چیزوں کو زبردست دھکے نہ دو. اس کو نکاح جو ہے یہ فورسفلی نہیں ہو سکتا آدمی کا یا عورت کا. میرا نہیں خیال کہ طاہر جو ہے وہ نکاح نہیں کرے گا. ایکچولی اگر غور کرو تو اس میں اتنی ہمت ہی نہیں ہے کہ وہ آپ سے نکاح نہ کرے, لیکن وہ ڈر جائے گا آپ سے. جتنا آپ اس کو زور لگاؤ گے اور انسٹرکشن دو گے, ڈرنے کے ساتھ ساتھ you can't, if you force a man too much to do a thing, تو آدمی کی تھوڑی سی ایک بڑی فیک سی ایگو ہوتی ہے. وہ ایگو جب ہرٹ ہو جائے نا تو وہ انسلٹ فیل کرنے لگ جاتا ہے. طاہر ہیز دا کیپیسٹی اینڈ دا پروبیبلٹی آف گوئنگ انٹو ڈپریشن ویری کوئکلی. اس لیے وہ ہرٹ فیل کرے گا لیکن آپ سے شاید شیئر نہ کرتا ہو. آپ ایک چھوٹی سی بات کرو, آپ اپنے ہاتھ کو ہلکا رکھو, بالکل بھی کوئی سٹریس نہ دو. اگر آپ بات کرتے ہو اس سے اور فون پہ یا جیسے بھی بات کرتے ہو تو آپ صدام سے لے کے بش سے لے کے کوئی بھی اس سے بات ڈسکس کرو, rather than forcing him کہ وہ یہ کرے یہ کرے یہ کرے, کیریئر میں کیا کرے اور زندگی میں کیا کرے. Let him just live the way he is. Give him about 3 months time. He will relax and he will come back to you انشاءاللہ تعالیٰ. آپ اس عرصے میں روبینہ صرف یہ کرو کہ یا سلام یا اللہ یا ولی یا نصیر اور یا رحمان یا رحیم یا کریم, یہ 3 تسبیحات جو ہیں یہ ان کو پڑھا کرو. نادیہ اٹس بیک ٹو یو. تھینک یو سو مچ. ناظرین اپنا خیال رکھیے گا اور یاد رکھیں پاکستان زندہ باد.